नहीं मैं नाम सुनवा लगा। अच्छा जी, आज अंकल के साथ यहाँ जुमा पढ़ने आए हैं, तो इंशाल्लाह कल मेरी लंदन वापसी है। अभी थोड़ी देर बाद आपको एक इंटरव्यू अंकल का स्पेशल दिखाने वाले हैं, तो साथ जुड़े रहें हमारे। अरे जुमा को जल्दी बात है, ठीक है। जनाब टैक्सी का इंतज़ार हो रहा है और अब देखते हैं कब मिलती है टैक्सी। फिर आपके साथ एक स्पेशल प्रोग्राम है थोड़ी देर के बाद अपना आगा साहब के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज एक स्पेशल प्रोग्राम है आगा साहब के साथ। पहले तो और बातें होती रही, आज मैंने कहा क्योंकि इन्होंने दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में सैर की हुई है, क्यों नहीं इस मौजू पे बात की जाए। आज मोरक्को में ये प्रोग्राम हो रहा है, इसका मकसद ये था कि मोरक्को पर पाकिस्तान का बहुत बड़ा एहसान है और वो कैसे हुआ ये आज आगा साहब हमें बताएंगे, क्योंकि इसमें आज आप देखते हैं कि मोरक्को की आज़ादी जो है, अगर आप हिस्ट्री पढ़ें इनकी तो आपको पाकिस्तान का नाम मिलता है। जी अस्सलाम वालेकुम आगा साहब। वालेकुम सलाम। आगा साहब क्या हाल है? अल्लाह का फजल आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह। आगा साहब ये बताइए कि कितने ममालिक की सैर आपने की? मैंने तकरीबन सारी दुनिया की सैर की है और 7 वंडर सब देखे हैं मैंने। अच्छा। दुनिया के सब वंडर देखे हुए मैंने, और ट्यूनिस, मोरक्को, इन जगहों पे मैं रहा हूँ पहले भी। अच्छा बहुत हुआ था। अच्छा, एक जो आज प्रोग्राम का मकसद था वो ये था कि मोरक्को जो आज लोग आज़ादी की ज़िंदगी यहाँ पे बसर कर रहे हैं, ये फ्रांस की कॉलोनी थी बकायदा तौर पर, जिस तरह हिंदुस्तान, पाकिस्तान ब्रिटिश कॉलोनी। हाँ जी, बिल्कुल। और इसमें ये कहा जाता है कि पाकिस्तान का बड़ा अहम किरदार है जी। वो आज हमारे देखने वालों को आप जरा बताएंगे। जी, वो चौधरी ज़फ़रुल्लाह खान साहब पहले फॉरेन मिनिस्टर थे पाकिस्तान के। जी। वो यूएनओ में थे, तो उस वक़्त क्योंकि ये फ्रांसी कॉलोनी थी, इनका जो नुमाइंदा था वो स्पीच करना चाहता था कि हमें आज़ाद करें मोरक्को का। हाँ जी, 1952 में। जी। तो उन्होंने कहा कि नहीं, तुम्हें कोई हक नहीं है बोलने का, क्योंकि तुम फ्रांस की कॉलोनी हो। सर ज़फ़रुल्लाह खान वहाँ मौजूद थे, उनको ये बात पसंद नहीं आई कि एक मुसलमान के साथ किस तरह सलूक कर रहे हैं ये लोग। तो चौधरी साहब ने उनको बुलाया अपने पास और रात को उनको पाकिस्तानी पासपोर्ट इशू किया गया और कहा कि सुबह आप पाकिस्तान के फ्लैट से खड़े होकर बात करें। अच्छा। तो चौधरी साहब ने, उन्होंने उनके जो उनके जो अहमद बिलफराज जो थे, बिलफरेज पहले फॉरेन मिनिस्टर थे इस मुल्क के, उन्होंने दोबारा स्पीच की तो मुल्क आज़ाद हो गया। अच्छा। तो उसके बाद 1956 से इनको आज़ादी मिली। तो उसके बाद वो जो फॉरेन मिनिस्टर बन गए, उन्होंने अपने ऑफिस में पाकिस्तानी पासपोर्ट की तस्वीर पासपोर्ट रखा होता था और वो सब आने वालों को बताते थे कि सर ज़फ़रुल्लाह खान ने और ये पाकिस्तानी पासपोर्ट ने हमें आज़ाद करवाया है। वाह। तो बड़ी, जब तक वो जिंदा रहे वो बताते रहे। तो इस मुल्क को पाकिस्तान का बहुत बड़ा किरदार है इसमें, इनको आज़ाद करवाने में। अच्छा, आज अगर इस मुल्क की बात की जाए, मैंने पिछले प्रोग्राम में भी आपको ये पूछा था जी कि यहाँ पे बादशाही निज़ाम है, मगर बादशाह ने अपनी आवाम को बड़े अच्छे तरीके से रखा हुआ है। जी जी, बिल्कुल। हर चीज़ यहाँ पे मिलती है और सस्ती है। सच्ची जी। अच्छा, एक चीज़ बताइए, क्या वजह हुई कि ये तमाम ममालिक आगे निकल गए मगर हमारा जो पाकिस्तान है वो वहीं का वहीं रहा? क्योंकि पाकिस्तान की सियासत, आप अयूब खान के ज़माने तक आपका मुल्क A1 था। अच्छा। पाकिस्तान के, और अयूब खान की भी बड़ी इज्जत थी दुनिया में। उसके बाद जब आपकी दूसरी गवर्नमेंटें आई हैं, प्राइवेट लोग आए हैं, तो आपको पता ही है भुट्टो साहब ने, इन्होंने जो किया है तो अच्छा नहीं किया। मुल्क के साथ बहुत ही ज्यादती हो रही है आपके मुल्क की। महंगाई इतनी ज़्यादा है, करप्शन बहुत ज़्यादा है और रूल एंड रेगुलेशन ख़त्म हो चुका हुआ है पाकिस्तान में। अल्लाह ही हाफ़िज़ है उनका, तो कुछ सही नहीं है। मैं टुनीशिया भी गया, वहाँ के जो प्रेसिडेंट थे उन्होंने कहा कि ज़फ़रुल्लाह खान ने हमें आज़ाद करवाया है, और वहाँ वो बच्चों के नाम भी ज़फ़रुल्लाह रखते हैं। यहाँ पे मोरक्को में भी बच्चों के नाम ज़फ़रुल्लाह रखते हैं ये लोग।
تو پاکستان کے تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ ہی حافظ ہے، کوئی اچھا حالات نظر نہیں آ رہے، پتہ نہیں اللہ تعالیٰ فضل فرمائے، نظر نہیں آ رہے مجھے کچھ۔ اچھا، چودھری ظفر اللہ خان صاحب کا بڑا نام ہے، میں نے جرمنی میں بھی مختلف لوگوں کے ساتھ پروگرام کیے، جی جی، ان کا ایک مقام تھا وہ جو یو این او کی عدالت تھی، وہاں کے وہ جج بھی تھے، اور اس کے علاوہ بھی ان کی بے شمار ایسی چیزیں ہیں، فلسطین کے بارے میں بھی ہے اور بھی چیزیں ہیں۔ جی جی جی، اس کے بعد کسی وزیر خارجہ کا نام پاکستان کا جو بھی ہے لیا نہیں جا رہا۔ نہیں لیا جائے گا بھی نہیں۔ اچھا، ظفر اللہ خان آج تک دنیا میں پہلے مسلمان ہیں جنہوں نے 2 جابیں کی ہیں، آج تک کوئی نہیں کر سکا وہ جاب۔ ہاں ہاں، ایک تو وہ جج تھے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے، اچھا، پھر وہ پریزیڈنٹ تھے یونائٹڈ وہاں پہ ہالینڈ میں جج انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے پریزیڈنٹ تھے، جی پھر یو این او میں وہ سیکرٹری تھے۔ جی، آج تک یہ جابیں کوئی نہیں کر سکا، 2 جابیں آج تک کوئی نہیں کر سکا۔ چودھری صاحب کی جو پیدا ہوئے ہیں ان کی والدہ کو خواب آیا تھا کہ میرا بیٹا دنیا کا جج بنے گا۔ اچھا، ماشاء اللہ، بالکل، ان کی کتاب ہے مائی مدر۔ اچھا، اگر کوئی آدمی پڑھے وہ کتاب تو اس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ چودھری صاحب کے اپنے ماں باپ کی کتنی خدمت کیا کرتے تھے، اور ان کی دعاؤں سے وہ کہتے تھے کہ میں یہاں پہنچا ہوں، اپنی والدہ کی دعاؤں سے۔ چودھری صاحب کو تو اتنے واقعات ہیں، ہی واز اے ویری سمپل مین، ویری سمپل مین۔ ان کو $56,000 پینشن ملتی تھی، $، اچھا، $56,000۔ وہ $300 رکھتے تھے، باقی سب چیریٹی دیتے تھے۔ کیونکہ میں کینیڈا میں رہتا رہا ہوں بہت سال، تو کینیڈا میں اکثر اسٹوڈنٹ آیا کرتے تھے پڑھنے کے لیے، میں ماسٹر یونیورسٹی میں، وہ کہتے تھے ہماری فیسیں چودھری ظفر اللہ خان صاحب دیتے ہیں، ہم کبھی ملے بھی ان کو نہیں آئے تھے۔ تو چودھری صاحب کی تو بہت خدمتیں ہیں، بہت خدمت، انہوں نے بہت خدمت کی ہے دنیا میں، جی، اللہ تعالیٰ ان پہ جنت نصیب کرے ان کے لیے۔ آمین۔ اچھا، مجھے بھی ایک دوست ملے، جی وہ کہنے لگے کہ میں نماز جمعہ کے لیے گیا جی تو میرے پاس آ کے ایک آدمی ہے، اس نے نماز شروع کر لی، تو میں نے دیکھا تو وہ چودھری ظفر اللہ خان صاحب تھے۔ جی، تو میں نے کہا آپ کو آپ پہلے جگہ لے لیں، میں بعد میں انہوں نے کہا نہیں آپ پہلے آئے ہیں، آپ کا حق کیا پہلے نا۔ بالکل بالکل تو کہتے کہ ہمیں سخت جگہ مل گئی تو انہیں نیچے ملی، انہوں نے نیچے نماز پڑھ لی۔ بالکل صحیح ہے۔ تو یہ سادگی کا ان کا معیار تھا، اور بھی بے شمار پروگرام ہم نے کیے، بے شمار مسالے۔ اچھا، اب یہ بتائیے کہ ہمارے لوگ پاکستانی جو ہیں جی وہ دوسرے ممالک میں جا کے دیکھتے ہیں کہ ملک کہاں کسے کہاں پہنچ گئے، آپ بھی نکلے ہوئے ہیں عرصہ دراز سے، جی جی جی، ہم نے اپنے آپ کو تبدیل کیوں نہیں کیا؟ کوئی ہماری ہم ایماندار قوم نہیں ہے یا کیا؟ نہیں، وجہ یہی ہے کہ ہم لوگ ڈس آنرڈ لوگ ہیں، اور ہم دوسرے مذہبوں کو وہاں پہ بہت تنگ کرتے ہیں، پاکستان میں اسپیشلی۔ آپ کے مولانا جو ہیں وہ اکثر جو ہیں وہ دوسرے مذہب کو اوپر آنے نہیں دیتے، جاب نہیں دیتے۔ نہیں، لیکن مذہب چھوڑ دیں، مذہب ایک طرف رہے۔ غلط ہے نا، غلط نہیں ہونا چاہیے نا، ایوری باڈی ہیومن بینگ، یو ہیو ٹو رائٹ ٹو لیو۔ اگر آپ نیشنل اس ملک کے تو آپ کو بھی وہی رائٹ ہے جو میرے ہیں، ون شوڈ بی لائک دیٹ۔ یہ ترقی ملک اس لیے کر گئے ہیں کہ یہ مذہب کے معاملے میں دخل ہی نہیں دیتے۔ امریکہ، کینیڈا، جرمنی، یورپ، وہ کہتے ہیں کام کرو 8 گھنٹے اپنے گھر چلے ہیں، ہمیں کوئی مدد سے تعلق نہیں ہے، اور اس لیے وہ ترقی یافتہ قومیں ہیں اور دے آر آنےسٹ ہے۔ ہم کہتے ہیں گھر نہ چلے جاؤ، دوسرے کے کام میں ٹانگ اڑاؤ۔ ہمارا کام ہے کہ دوسرے کے کام کو خرابی کرو، مطلب یہ غلط ہے۔ ہم لوگوں میں یہ چینج پیدا ہونا چاہیے، اور دین وی کین سکسیسفل ان دس ورلڈ، اگر ہم کوشش کریں تو۔ جی، مگر بڑا سمجھ نہیں آتی پاکستان کا، تو بڑے کب کی آپ آخری دفعہ پاکستان کب گئے؟ مجھے کافی 10-15 سال ہو گئے ہیں۔ اچھا، طبیعت خوش ہوتی جا کے؟ نہیں، میں دوست بہت نے روک کے لوٹ لیا۔ کیوں؟ مجھ سے میں گھر جا رہا تھا تو موٹر سائیکل پہ لڑکا آیا، انکل، میں نے کہا کہتا انکل یہ ایڈریس بتائیں۔ میں نے کہا یار مجھے پتہ نہیں ہے، مجھے پسٹول لگا دیں گے آپ۔ اچھا، کہتا نکال دیں سب کچھ۔ تو میں نے کہا یہ جیب یہ لو، میں نے نکالے پیسے، اور چھوٹا سا میرے پاس فون تھا۔ کہتے انکل یہ آپ نے کیا رکھا ہوا؟ اچھا، میں نے اسے واپس ڈالی، کہتا یہ نہیں مجھے چاہیے، تو چلا گیا۔ وہاں تو آپ سیف نہیں ہے بالکل، وہاں تو بہت فون کیوں واپس رکھ دیا کہ یہ کوئی فون نہیں ہے، یہ کوئی ویلیو نہیں ہے اس کی۔ وجہ اس کی انسلٹ ہو رہی تھی، یہ فون بھی لینا اس کی انسلٹ تھی۔ دیکھو چوروں کا بھی ایک معیار ہے ہمارے ملک کا، ہمارے چوروں کا ہی معیار، آپ کی بات ٹھیک ہے۔ فقیروں کا معیار ہے، فقیروں کا معیار ہے، یار رائٹ۔ مجھے یاد ہے جی 96 میں پاکستان گیا تو وہ میں نے کہا میرے پاس ٹوٹے پیسے نہیں، فقیر کو کہا، کہتا ہم ڈالر یورو بھی مارک ہوتے تھے، کہتا ہم مارک بھی لے لیتے ہیں۔ یہ سہولت ہے آپ کے لیے۔ بہت ہی برا حال ہے، اللہ ہی فضل کرے، نظر نہیں آ رہا، خدا ہی کو فضل کرے کہ چینج آئے اس ملک پہ۔ ملک بڑا اچھا ہے، ایوری تھنگ از دیئر، مگر اب کیا کیا جائے،
कुछ नहीं अच्छा, आप समझते हैं सियासतदानों का कसूर है या? और पब्लिक भी सारी खराब हो गई हुई है। आपके मुल्क में इतनी बेहयाई हो गई है, कभी होती नहीं थी। इतना अच्छा मुल्क था आपका, हर चीज़ अच्छी थी, ऑनेस्टी थी, अब ऑनेस्टी रही नहीं। बगैर इसको के काम ही कोई नहीं होता उस मुल्क में। वो क्लर्क हो और बड़ा अफसर हो, एवरीबॉडी। अच्छा, आप कनाडा में रहते हैं, वो तो वज़ीर आज़म बड़ा सादा तबीयत का है। सब लोग वहाँ पे सारे वहाँ पे ऐसे ही है। वो तो सड़कों पे घूमता रहता है। हाँ, जस्टिन ट्रूडो। तो हमारे तो सवाल ही पता है, आपके तो 50 बॉडीगार्ड होंगे। अच्छा, ये तमाम मुसलमान ममालिक में सब मसला है। मुल्क में, हाँ मुसलमान सब मुल्कों में यही हाल है। और मैं बादशाह को मिलने गया था यहाँ पे। हाँ, ये बताइए किस्सा हाँ, ज़रा। मैंने चौधरी साहब की किताब में गिफ्ट देनी थी। चौधरी साहब ने बड़ी किताबें लिखी हैं। अच्छा उनकी एक किताब है हदीस नेमत, जी। उसमें बड़ी जिक्र है सब मुल्कों का। उसके बाद उनको लिखी थी इस्लाम, उनको लिखी थी इस्लाम एंड ह्यूमन राइट्स, अच्छा, और मेरी वालदा। ये सब किताबें मैं बादशाह को मिलने गया देने के लिए। पिछले हफ्ते मैंने खत लिखा था उनको कि मैं ऐसे तुम्हें मिलना चाहता हूँ, ये गिफ्ट देना चाहता हूँ। अच्छा, तो मैं गया पिछले हफ्ते मिलने के कितने लिए। किलोमीटर गए आप? मैं 3-4 घंटे की ड्राइव थी। अच्छा, फिर वहाँ गया तो वहाँ पे बादशाह से मुलाकात हुई? नहीं हो सकी, नहीं हो तो मिल ही सकते, किसी को भी नहीं मिल सकते वहाँ पे। इतनी सिक्योरिटी है और इतने है कि मैं 10 आदमियों को मिलाऊं तो वो फिर भी मुझे कह लगे आपकी किताबें हमें दे दें। उनका सेक्रेटरी कह लगा किताबें मुझे दे दें, हम लोग बादशाह को प्रेजेंट कर देंगे। अच्छा, तो मैंने कहा ठीक है। मेरे पास और कुछ गिफ्ट था। मैं एक बड़े स्पेशल कप लिंक थे, वो मैं बादशाह को गिफ्ट देना चाहता था। और एक कनाडा की एक चीज़ है, उसका नाम है मेपल सिरप। अच्छा वो दरख्त है मेपल का, उससे सिरप निकलता है जी। वो एक काइंड इन द वर्ल्ड। तो वो मैं गिफ्ट लेके गया। मैं वापस आ रहा था तो मेरा ख्याल है कोई आधा पौना घंटे का सफ़र कर चुका था। तो उन्होंने मुझे फ़ोन किया कि आप वापस आए। अच्छा। मैं वापस गया, कह लगे ये गिफ्ट आप वापस ले, ये हम नहीं देंगे बादशाह। अच्छा, क्योंकि आपने सिर्फ खत में जिक्र नहीं किया। मैंने कहा अच्छा, मैं वापस ले आया। सख्ती बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा इनका मतलब ये क्राइम नहीं है इस मुल्क में। अच्छा, ये क्राइम नहीं होने की वजह आज मैं आपको बता देता हूँ। मैंने इस पे पता किया। होता ये है कि जो भी बंदा एयरपोर्ट पे आता है उसको वहाँ पे एक एड्रेस दिया जाता है, चाय डाल देंगे। वहाँ एड्रेस जब आप दे देते हैं तो फिर जहाँ आके आपने रहना है वहाँ का भी एड्रेस देना पड़ता है। जिसके पास रह रहे हैं, होटल है या कोई प्राइवेट रहाइश है, तो वो पुलिस को बताना पड़ता है कि मैं यहाँ पे रह रहा हूँ। ऐसे ही बिल्कुल। और फिर आप अगर रहाइश तब्दील करते हैं तो जिसके घर रह रहे हैं उसने इतला करनी है कि ये यहाँ से चले गए साहब। जी बिल्कुल। फिर आप जहाँ पे गए हैं वहाँ का आपको रजिस्ट्रेशन करानी पड़ती है, वरना पुलिस घर आ जाएगी और फिर वो पूछेगी कि आपने बताया कोई नहीं। जी जुर्माना कोई नहीं है, मगर नहीं है, इन्फॉर्मेशन है। मगर वो अखलाकी तौर पे बड़े अच्छे तरीके से बोलते हैं। नहीं अच्छे तरीके से बोलते हैं। डिटेक्टिव होते हैं, पुलिस नहीं प्राइवेट कपड़ों में आते हैं। अच्छा, मेरे आए हैं जहाँ मैं मूव हुआ हूँ। अच्छा, वो आए तो क्या जी बताएं जरा क्या वाकया, ताकि लोग जो है उनको पता रहे ना। मैं दोस्त के पास ठहरा होता भट्ट साहब के पास, तो वहाँ से मैं दूसरी का मूव हुआ तो 2 दिन 3 बार वो पुलिस वाला आ गया, डिटेक्टिव। तो वो जिनके घर में ठहरा हुआ था उन्होंने पूछा क्या बात है, कह लगे आपका पास यहाँ आदमी ठहरा। उन्होंने कहाँ ठहरा? मैं नीचे आया तो उससे 2 दिन पहले मैं उनकी बेटी को लेके पुलिस स्टेशन गया था। वहाँ मैंने रजिस्ट्रेशन करवा दी थी। अच्छा, तो वो मेरे पास कापी थी रजिस्ट्रेशन। अच्छा, तो वो पुलिस वाला आया, मैंने उससे कापी दिखा दी। उसने कहा ठीक है। बस वो कार्रवाई की उसने करके तो चला गया। फादर नहीं करते, लेकिन हर बंदे पे नजर है, हर बंदे पर। और इसी वजह से यहाँ की पुलिस के पास से कोई असला नहीं है, अवाम के पास भी असला नहीं है। हमारे तो पाकिस्तान में पुलिस के पास वो असला नहीं है जो अवाम के पास है। नहीं, यहाँ की बात ही, अगर आपसे गन निकलाएगी अब वो दोबारा मिलेगा नहीं कोई। बहुत सख्ती है। और पानी पी लो। क्राइम ही नहीं है, क्राइम नहीं है यहाँ पे। मुझे भी कोई क्राइम नहीं है। आप पुलिस की गाड़ी नहीं देखते कोई भी। अब मुझे नजर नहीं आती पुलिस नहीं देखते कहीं भी, कहीं नजर नहीं आती। सिर्फ सिटी वगैरह में है। बड़ा इंतजाम है इनका, बड़ा अच्छा है। हाँ जी, ये लोग बड़े, और महंगा नहीं है, सस्ता है मुल्क, सस्ती चीजें हैं यहाँ पे। और सफाई बहुत है। सफाई बहुत है, बहुत अच्छा सफाई है। हाँ, वेदर बहुत अच्छा है। हाँ, मौसम बहुत जनाब आशिकाना है। अंकल को तो मौसम आशिकाना रहा था। बिल्कुल सही मौसम है, बेहतरीन फर्स्ट क्लास। ले खाएं, ये भी खाता हूँ। अच्छा, ये चीजें इसलिए आपको बता रहे हैं
کہ پاکستان کے جو عظیم رہنما تھے ان کی وجہ سے دوسرے ملک آگے نکل گئے جی اور ہمارا ملک وہیں کا وہیں کا آپ دیکھیں اور نیچے چلا گیا، وہیں کا نہیں ہے اور نیچے چلا گیا. آپ بنگلہ دیش کو دیکھیں، آپ بالکل آپ کے بعد میں آزاد ہوا ہے، کہاں پہنچ گیا وہ. یہ بات آپ کی درست ہے آپ کو شرم آئیں کہ گے، ہم پیچھے جا رہے ہیں. ہاں بالکل. اور یہ دیکھو جن کے لیے ہمارے رہنماؤں نے قربانیاں دی، پاسپورٹ ایشو کر دیے ہاں اور اس پاسپورٹ کی وجہ سے آج یہ لوگ آزادی کی زندگی گزار رہے ہیں اور ہم آج بھی غلام ہیں. ہم وڈیروں کے غلام ہیں، ہم جگیرداروں کے غلام ہیں، ہم قوموں کے غلام ہیں، ہم بڑی طاقتوں کے غلام ہیں. اس کے علاوہ آپ دیکھ لیں سیاستدانوں کے غلام ہیں. بالکل. اگر بے نظیر مرے گی تو اس کا بیٹا چاہے وہ نکما ہی ہو وہ ہمارا سربراہ ہوگا. اگر نواز شریف بوڑھا ہو جائے گا تو اس کی بیٹی جو ہے وہ آ کے ہمارے سر پر بیٹھ جائے گی. غریب لوگ تھے. فضل الرحمان ہے اس کا بیٹا آ جائے گا. یہ نسل در نسل جو ہے ہمارے اوپر گورنمنٹ کرتے چلے جائیں گے. کیوں جی؟ بالکل. آپ دیکھیں یہ لوگ کون تھے؟ یہ لوگ سب غریب ہیں. ہاں یہ جتنے بھی تھے یہ آپ کے نواز شریف وغیرہ یہ بیڈن رول لاہور میں رہتے تھے، بیڈن رول لاہور میں رہتے تھے اور یہ لوگ غریب تھے. ان کو امیر محمد خان ان کے باپ کو ٹھیکہ دیا ہوتا ہے. امیر محمد خان نے ان کو لگایا. اس کے بعد اس کے باپ کے پاس پیسے بھی دے کے سامان خرید سکے. امیر محمد خان نے ان کو پیسے بھی دیے کہ جاؤ سامان لاؤ. تو یہ لوگ تو یہ جو آپ کا ہے عمران خان یہ خاندانی امیر آدمی ہے. پیچھے سے یہ لوگ پڑھے لکھے ہیں. میں ان کے خاندان کو جانتا ہوں. اچھا ایک بڑا آج کل ایشو چلا ہوا ہے، بڑیاں لڑکیوں کے ساتھ آڈیو شوڈیو چل رہی ہے، عمران خان کی بھی اور یہ مریم کی بھی. یہ آڈیو گندی ویڈیو یہی رہ گیا ہمارے پاس اور یہی رہ گیا. یہ دیکھو جو آپ کیوں ڈگ کرتے ہو؟ ہاں جی کسی کے واقعات ڈگ نہیں کرنی چاہیے. بالکل. اگر آدمی اچھا ہے تو یو شوڈ تھینک فل ٹو ہم. اچھا یہ یورپین بھی ایسے کرتے ہیں کینیڈا میں ویڈیو بنا لی آڈیو بنا لی؟ ایسا تو کبھی سنا ہی نہیں ہم نے وہاں پہ. یہ مسلمان ہمارا ملک ہے پاکستان تو کوئی کام مسلمان مسلمانوں کا کام ہی نہیں ہے، صرف نام ہی اسلام کا کام ہے ہی کوئی نہیں. تو آپ کا دل چاہتا ہے کبھی پاکستان جانے کی؟ نہیں آپ میں تو یہی رہوں گا مراکو میں ریسٹ آف مائی لائف. اچھا آپ پاکستان کو کتنے نمبر دیتے ہیں کہ جو ترقی کی ہے 100 میں سے؟ ترقی کی نہیں. ترقی کی کہاں پہ ترقی بتائیں کی کون سی ترقی؟ اچھا مراکو کو کتنے نمبر دیتے ہیں؟ مراکو کا مجھے اتنا علم نہیں ہے نہیں، لیکن آپ یہ ماحول دیکھ کے ماحول دیکھ کر میں کہتا ہوں نمبر 1 جسٹ لائک کینیڈا اس لحاظ سے. لیکن صفائی کے لحاظ سے صفائی کے بھی آنےسٹی کے لحاظ سے بھی یہ بھی ٹھیک ہے. ہاں اس اتنے برے نہیں ہیں یہ پاکستان میں برے. وہاں تو ہر آدمی کاٹ رہا ہے، بھائی کو کاٹ رہا ہے، اس کو اسپیئر ہی نہیں کرتا. اچھا ایک چیز میں بتاؤں اپنے ناظرین کو کہ آج ہم 3 دوست تھے، یہ اپنے ایک اور دوست بھی ہمارے ساتھ، تو وہ ٹیکسی لینی تھی. یہاں 3 لوگ، آپ جو چھوٹی ٹیکسی ہے سگیرہ اس میں بڑی کبیرہ جو چھوٹی ٹیکسی ہے اس میں 3 لوگ بیٹھ سکتے ہیں. اب ہوتا یہ ہے کہ اگر وہ چاہے تو 4-5 بھی بٹھا سکتا ہے، مگر قانون نے انہیں کہا ہوا کہ 3 تو قانون کے مطابق چلتے ہیں. جی جی ہماری طرح نہیں ہے وہاں پہ. یہ چیزیں اس لیے آپ کو بتاتے ہیں کہ ہمیں بھی سیکھنا چاہیے. ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے ملک کی کوئی انسلٹ ہو، مگر عزت انسان جو ہے وہ جو بنانے چاہتے جس طرح ان ممالک نے بنائی، یورپ نے بنائی، تو وہ پھر بتانا نہیں پڑتا کہ ہماری عزت کی جائے. لوگ خود بخود کرتے عزت، یہ اعلان نہیں کرنا پڑتا. کیوں جی جی بالکل ٹھیک ہے. اچھا اور کوئی بات چیت کرنی چاہیے کیونکہ صبح میں واپس چلا جاؤں گا، مگر بڑی مہربانی آپ کی. ادھر ہی اپنے آغا صاحب، تو آغا صاحب تو ایسے ہی ہے، وہ جیسے فلم نہیں میں پنجاب نہیں جاؤں گی وہ والا حساب بنا ہوا کہ میں یہیں رہوں گی. بہترین جگہ جی یہاں میں تو کہہ رہا ہوں جو بزرگ آدمی ہیں. یہ دیکھیں یہ شام کا وقت ہے، 4:15 ہوئے ہیں یہاں پہ. جی جی تو موسم زبردست ہے، دھوپ نکلی ہوئی ہے. یہ کافی شاپ پہ بیٹھے ہوئے ہیں. آج جمعہ تھا، نماز پڑھی ہے. پھر آغا صاحب کے ساتھ ان کے محلے میں آئے ہیں. یہاں آغا صاحب کا میں نے کہا ایک پروگرام بھی کر لیتے ہیں اور ساتھ گپ شپ بھی لگا لیتے. ساتھ یہ سر ظفر اللہ خان صاحب کے بارے میں آپ کو یہ معلومات دینی تھی کہ سر ظفر اللہ خان صاحب کو لوگ کس طرح یاد کرتے ہیں. ایک چھوٹی بات یاد آ گئی ابھی جی. سر ظفر اللہ خان صاحب پریزیڈنٹوں کو، کوئین کو جس وقت چائے مل سکتے تھے. ہاں ملکہ کو جب ملنے گئے ہیں لنڈن تو ملکہ ملی ان کو، تو چوائسا نے کہا اسے کہ میں جا رہا ہوں. دیکھا کیوں؟ ایک بات ہے کہ جب آپ ان لوگوں کو ملتے ہیں، بڑے لوگوں کو آنکھ سے آنکھ بات کے کرتے ہیں، کبھی ادھر ادھر نہیں دیکھتے، کبھی گھڑی نہیں دیکھتے کہ ٹائم کیا ہوا ہے. تو چوائسا نے کہا کہ میں جا رہا ہوں. کہا کہاں جا رہے ہو؟ انہوں نے کہا کہ میں ایک اور ہستی کو ملنا جو تجھ سے ہی بڑی ہے.
तो उसको बड़ी परेशानी हुई कि मैं मलका हूँ, मुझे ये क्या कह रहे हैं। उन्होंने कहा मेरा नमाज का टाइम हो गया, मैंने नमाज पढ़नी है तो मैं जा रहा हूँ। तो वो चले गए। तो उस वक्त जब सेक्रेटरी को बुलाया, उसने कहा जानवर ला कर रखो यहाँ पे, अगर ये फिर कभी आए तो जानवर दो ऊँचा कहीं नमाज पढ़े। ग्रेट मैन, कौन आदमी ऐसे कर सकता है। बिल्कुल तो अल्लाह ताला ने चौथा को बड़ी इज्जत दी हुई थी। बिल्कुल जी। आज देखे फलस्तीन का हाँ। देख ले, आप को देख ले। जहाँ पे बैठे हुए यहाँ का देख देख ले। ले, पाकिस्तान का उस वक्त मकाम हाँ, देख ले देख दुनिया में। एक और बात याद आ गई। अच्छा, पाकिस्तान का नाम लिया आपने। कायद आज़म साहब, ये रसूलुल्लाह खान साहब भोपाल जगह है इंडिया में, जी भोपाल भोपाल। वहाँ पे ये थे, अच्छा उसके किंग के पास काम करते थे। कायद आज़म ने अपनी कैबिनेट से कहा कि रसूलुल्लाह किधर है। जी उन्होंने कहा जी वो तो वहाँ पे। उन्होंने खुद कब्जा किया। कायद आज़म ने कहा तो आओ। जी ये आए। उन्होंने कहा कौन सी जाओ। उन्होंने कहा जो आप कहेंगे मैं वो करूँ। तो ने कायद ने कहा जो आप कहेंगे। उन्होंने कहा मैं चाहता हूँ कि तुम फॉरेन मिनिस्टर बनो। उन्होंने कहा ठीक है, तो फॉरेन मिनिस्टर बन गए। अब वो कभी कहाँ जा रहे हैं, कभी कहाँ जा रहे हैं। नाज़मुद्दीन, लियाकत अली खान, सब बैठे हुए थे। इन्होंने कहा कायद साहब से जब देखो तो रसूलुल्लाह खान यहाँ नहीं होता है। जी कायद को गुस्सा आ गया। उन्होंने कहा यू एंड यू एंड यू यू लिक माई शूज, हाँ। कि तुमने मेरी मिन्नतें की जो आपके लिए मैंने उसे बुलाया था। इतनी इज्जत दी उन्होंने काजल साहब ने। उन्होंने कहा तुम सब ने मेरी मिन्नतें की हैं, उसको मैंने बुलाया था कहीं तो ग्रेटेस्ट। तो वो कितनी बड़ी ऑनर थी और बड़ा मकाम था, बड़ा उसका मकाम था। पाकिस्तान की बड़ी इज्जत थी। बड़ी इज्जत थी। आपको किसी मुल्क में जाने के लिए वीजा नहीं लेना हाँ, पड़ता था। बिल्कुल, बिल्कुल। आज कोई मुल्क वीजा ही नहीं देता। देता तो पासों को वीजा ही कोई देता। मैं वो सोशल मीडिया पे देख रहा होता हूँ, अगर जनाब आपने मिस्र जाना है तो हमारे साथ राब्ता करे, तुर्की जाना हाँ, हमारे साथ जी, राब्ता जी। करे। तो यार ये मुल्क है, ये आपके पास कनाडा का पासपोर्ट है, आपको हाँ। कभी वीजे की फिक्र ही नहीं होगी। फिक्र ही कोई। चले जी, जान हो गई है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत थैंक यू वेरी मच। कोई गलती हुई तो माफी दीजिएगा। इंशाल्लाह फिर कभी मुलाकात होगी। ओके जी, अल्लाह। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह।